वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक. हम सब के पाकिस्तान से अगेन आपके खुश आमदीद. इस प्लेटफॉर्म से आपको खुश आमदीद. और हम अब किचन की तरफ जाते हैं, देखते हैं कि हमारा जो आज का खाना है वो कहाँ तक पहुँचा. जी फरजाना, कहाँ तक पहुँची आप? ऑलमोस्ट आई गेस यू हैव डन. जी, सैंडविचेस हमारे तैयार हो चुके हैं और यहाँ मैंने थोड़े से जो फ्राइज़ थे उसके साथ डेकोरेट किया. और आप सैंडविचेस का कलर भी देखें, पाकिस्तान के फ्लैग से जो है वो ग्रीन एंड वाइट का कॉम्बिनेशन आ रहा है इसमें. बहुत बहुत अच्छा आपने आज मतलब थीम सेलेक्ट किया हुआ है और बड़ा क्लासी सा थीम है, ट्रेंडी सा है, बहुत अच्छा है. और यहाँ पे जो आई होप सो ये खाने में भी मज़ेदार होगा. नहीं, इंशाल्लाह ज़रूर मज़े के होंगे. और दूसरी चीज़ ये कि हमने जो आज अपने फ्राइज़ जो हम फ्राई कर रहे हैं, हमारे साथ आपको पता है कि कल भी हबीब सुपर ऑयल मौजूद था और आज भी हमारे साथ मौजूद है हबीब सुपर ऑयल. और इनकी 3 कैटेगरीज़ हैं. 100% प्योर कनोला ऑयल में शामिल है ये. इसके अलावा 100% प्योर जो है आपको ये सोयाबीन ऑयल में मिलेगा और 100% प्योर कुकिंग ऑयल जो हम सालों से इस्तेमाल करते आ रहे हैं उसमें मिलेगा. और इनकी सुपर हबीब की जो ख़ास बात है वो ये है कि इसमें विटामिन ए, डी और ई शामिल है जो हमारी हड्डियों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है. इसके अलावा इसमें ओमेगा 3 और 6 शामिल है जो हमारी स्किन के लिए, हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा है. इसके अलावा इसमें एंटीऑक्सीडेंट जो है वो मौजूद है जो हमारी क़ुव्वत मुदाफ़ियत को बेहतर करता है, अच्छा करता है. तो ये तमाम क्वालिटीज़ जो हैं वो हबीब सुपर ऑयल में मौजूद है. और इनकी पैकिंग जो है वो बड़ी ज़बरदस्त है, आपको नज़र आ रही होगी. यहाँ हैंडल के साथ इन्होंने नई पैकेजिंग में जो अपना ये सुपर हबीब लॉन्च किया है. तो मैं तो खैर काफ़ी अरसे से हबीब कुकिंग ऑयल इस्तेमाल कर रही हूँ. और आजकल जो हम अपनी कुकिंग कर रहे हैं और अभी भी जो मैं फ्राइज़ जो हैं वो फ्राई कर रही हूँ वो मैं कर रही हूँ 100% प्योर कनोला ऑयल में, हबीब सुपर के. ठीक है, तो यहाँ पे हमारे फ्राइज़ जो हैं वो तैयार हो चुके हैं. सैंडविचेस यहाँ पे हमारे तैयार हो चुके हैं. थोड़ी सी ये ब्रेड रह गई थी, इसकी मैं असेंबलिंग कर रही थी. आपने क्या करना है, जो मिक्सचर मैंने बनाया था वो मैंने इस पर कर दिया, असेंबल अप्लाई कर दिया. उसके बाद हमने इसमें सैलड लीव या लेटस लीव के साथ साथ आप आइसबर्ग अगर पसंद है तो आइसबर्ग भी रख सकते हैं. साथ ही जो क्यूकम्बर है वो आप रख सकते हैं. टमाटर जो है वो बारीक स्लाइस करके आप वो रख सकते हैं इसमें. तो इट्स अप टू यू, जैसे आपका दिल चाहे आप जितना इसमें वेजेस डालना चाहते हैं वो डाल सकते हैं. और ये बस ये 2 रह गए हैं तो हम इसको कंप्लीट करेंगे. बाकी मेरी जो रेसिपी है वो कंप्लीट हो चुकी है. उम्मीद है कि आपको रेसिपी समझ में आ गई होगी. इसको आपने ट्राई ज़रूर करना है और फिर अपना फीडबैक ज़रूर देना है. शाम की चाय के साथ आप इसको बना सकते हैं. अच्छा, ये कोल्ड भी खाए जाते हैं, फ्रिज में आप इसको रख दें तो आप आराम से इसको फ्रिज से निकाल के भी खा सकते हैं. लेकिन फ्रिज में आपने इसको खुले नहीं रखना है, आपने इसको क्लिंग फिल्म से जो है वो कवर करके फिर आपने इसको फ्रिज में रखना है. फ्राइज़ हमारे यहाँ तैयार हो गए हैं. थोड़े से मैंने और फ्राई कर लिए थे जो हमारे सैंडविचेस बचे थे उसके लिए. और जो हमारी मेन डिश है वो तैयार हो चुकी है, एग एंड चीज़ सैंडविचेस जो आपको नज़र आ रहे हैं. बहुत आसान है. रेसिपी एक दफ़ा दोबारा रिकैप कर देती हूँ. मैंने 5 अंडे लिए थे फुल बॉईल किए हुए, उसको हमने मोटा मोटा चॉप कर लिया था. ठीक है, जब उसको चॉप कर लिया तो आपने उसमें शामिल करनी है मेयोनीज़ इतनी के जो अंडे हैं वो उसका एक मिक्सचर सा बन जाए. और उसमें मैंने शामिल किया था मस्टर्ड पेस्ट, 1 टीस्पून काली मिर्चों का पाउडर मैंने इसमें शामिल किया था, 1 टीस्पून लेवल करके नमक, 1 मोटी चुटकी मैंने शामिल किया था. तमाम चीज़ों को आपने अच्छा सा मिक्स करना है, ब्रेड पे असेंबल करना है. उसके ऊपर आपने चीज़ रखें, लेटस लीफ रखें, टमाटर रखें, खीरा रखें और उसके बाद आप उसको कवर करके कट करके फ्राइज़ के साथ जो है आप उसे सर्व करें और फिर बच्चों के साथ इंजॉय करें. बच्चों को लंच बॉक्सेस में दे सकते हैं. और लंच बॉक्सेस का तो मैं अब इसलिए इतना ज़्यादा नहीं कहती क्योंकि स्कूल ही ज़्यादातर बंद रहते हैं. तो मैं क्या कहूँ कि लंच बॉक्सेस में पहले स्कूल खुले हुए होते थे तो ये होता था कि आप लंच बॉक्सेस के लिए जो है वो चीज़ें बताया करते थे. लेकिन ये कि बच्चों को उल्टी सीधी चीज़ें जो आप लोग खिलाते हैं, चिप्स हो गए, बिस्किट्स हो गए, तो उससे बहुत बेहतर है कि आप इस तरह की चीज़ें जो सैंडविचेस हैं वो आप बच्चों को बना के दें. उससे क्या होगा कि जो बच्चे वेजिटेबल्स नहीं खाते, एग नहीं खाते, इस तरह की चीज़ें नहीं खाते तो वो इसी बहाने वो खा भी लेते हैं, मज़े की भी लगती हैं. उसके साथ आप केचप सर्व करें, चिली गार्लिक सॉस, जिसके साथ आपका दिल चाहता है आप इसको दे सकते हैं.
Thank تو you so یہاں much پہ ہماری فرزانہ. جو ہے یہ آپ نے بڑا تیار ہو گئی ہے اچھا جی. تھینک یو. شو کو 4 چاند لگا دیے. گرین قسم کے جو یہ سینڈوچز بنائے ہیں, تو آج جو ہماری تھیم تھی گرین, آپ نے اس کو بھی اوبلائج کروا دیا, کھانا بھی گرین بنا دیا. تھینک یو. اور آئی ہوپ سو ہمارے ویورس نے کچن کو بھی خوب انجوائے کیا ہوگا. ہمارے ساتھ 2 گیسٹ بھی موجود ہیں, ان کا بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں. ان سے ہم ایک شارٹ سا میسج لے لیتے ہیں. جی نورین, کیا شارٹ سا میسج دینا چاہیں گے ہمارے میں شارٹ سا اور پیارا سا میسج لوگوں کو یہ دینا چاہوں گی کہ چاہے آپ سندھی ہوں, چاہے آپ بلوچی ہوں, چاہے آپ پٹھان ہوں, چاہے آپ اردو اسپیکنگ ہوں, چاہے آپ بلوچی ہو, چاہے آپ کسی بھی لینگویج کو آپ فالو کرتے ہو, یا پھر آپ کسی مذہب کو فالو کرتے ہو, کیونکہ یہاں پہ لینگویجز ہی مذہب بھی بہت سارے ہیں. آپ کسی مذہب کو جو ہے فالو کرتے ہو, سب سے پہلے پاکستانی بنے, دوسرا انسان اچھے بنے. بالکل. تھینک یو سو مچ. آپ نے 14 اگست کو ہمیں ٹائم دیا. جی انور صاحب, آپ کیا میسج دینا چاہیں گے؟ بس جشن آزادی کے موقع پہ میں یہی میسج دوں گا کہ ہمیں اللہ کا سب سے پہلے شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہم ایک آزاد ملک میں سانس لے رہے ہیں. اور میسج میرا یہ ہے کہ پچھلے 1.5 سال سے, کیونکہ میرا تعلق میڈیکل سے ہے, پچھلے 1.5 سال سے جس وبا کے خلاف ہم لوگ لڑ رہے ہیں, تو اس جشن آزادی کو کرونا سے آزادی کے طور پہ منائیں. اور جن لوگوں نے ویکسین نہیں لگوائی ان سے میری درخواست ہے کہ ویکسین لگوائیں اور جشن آزادی کو اپنی کرونا سے آزادی کے طور پر. تھینک یو سو مچ آپ دونوں کا. آپ لوگ پروگرام میں تشریف لائے ہیں. اب ہمارے ساتھ میں آپ کو ایک بہت مشہور شخصیت سے میں آپ کا تعارف کرواؤں گی. ہی از اے سیلیبریٹی, اور سب سے بڑی بات کہ وہ ہمارے ملک کی بہت خدمت کر رہے ہیں. چاہے وہ کوئی ڈیزاسٹر ہو, چاہے وہ کوئی قدرتی آفت ہو, چاہے وہ کرونا ہو, یا چاہے پھر کسی بھی قسم کی ہمارے ملک کے اوپر آفت ہو, وہ ہمیشہ ہمارے ملک کی خدمت میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں. اور ان کا تعلق جو ہے وہ کوئی گورنمنٹ آرگنائزیشن سے نہیں ہے, بٹ وہ اپنے بلبوتے پر بہت زیادہ لوگوں کی خدمت کریں. میرے ساتھ ظفر عباس صاحب موجود ہیں. جی السلام علیکم سر. تھینک یو سو مچ کہ آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے. اور 14 اگست از دا بیسٹ ڈے کہ ہم اس دن جو ہے ہمارے ملک کے جو حالات اس کے بارے میں بات کریں کہ ہم نے کیا پاکستان جس مقصد کے لیے حاصل کیا ہے, تو کیا وہ ہم نے اچیو کیا ہے ٹارگٹ یا نہیں؟ دیکھیں بالکل پاکستان کی آزادی جو ہے وہ بہت مشکل تھی. لوگ بھول چکے ہیں, لوگ ان ٹرینوں کو, ان گاڑیوں کو بھول چکے ہیں جس میں لوگ زندہ بیٹھے تھے, بہنیں بیٹیاں بیٹھی تھیں. اور جب پاکستان پہنچے تھے تو اس میں لوگ زندہ موجود نہیں تھے, بہنوں کی عزتیں تار تار ہوئیں, اور ان تمام چیزوں کو بھول چکے ہیں. اور شاید ایسا لگ رہا ہے کہ کوئی ایک بنی بنائی ریاست پلیٹ میں رکھ کے مل گئی تھی. ان تمام چیزوں کو سوچنا چاہیے, ان قربانیوں کو سوچنا چاہیے جن لوگوں نے اپنی جائیدادیں چھوڑیں, اپنی جاگیریں چھوڑیں, اور اس کے بعد یہاں آئے اور کرائے کے گھروں میں آج تک زندگی گزار رہے ہیں. یہ قربانی ہے نا. اپنی وہاں پر لوگوں کی زمین تھی, کسی کی زرعی اراضی تھی, کسی کی کوٹیاں تھیں, کسی کی حویلیاں تھیں. تو ان تمام چیزوں کو سوچنا چاہیے کہ اتنی قربانیوں کے بعد آزادی اور ایک ملک حاصل کیا. اور جو مجھ سے پہلے خاتون بیٹھی انہوں نے بالکل ٹھیک بولا, ہم نے اتنے حصوں میں ڈیوائڈ کر دیا اس کو, زبان, شہر, صوبہ, مذہب, مسلک, برادری, اور اصل چیز جو ہے امیر غریب اس سے توجہ ہٹ چکی ہے. اور اتنے مسلکی اور مذہبی اور لسانی چکروں میں الجھ چکے ہیں جس کی کوئی انتہا نہیں. اور دشمن انہی چیزوں کا فائدہ اٹھاتا ہے, کبھی فرقہ واریت میں الجھا دیتا ہے, کبھی لسانی تعصبات میں الجھا دیتا ہے, کبھی ہم دہشت گردی دیکھتے ہیں, دھماکے دیکھتے ہیں, کبھی ہم ٹارگٹ کلنگ دیکھتے ہیں, کبھی ہم دیکھتے ہیں بستیاں جلا دی گئیں, کسی کو کوئی بات پسند نہیں آئی. تو ہم جو بھی نقصان کر رہے ہیں اپنے ملک کا کر رہے ہیں, اپنے لوگوں کا کر رہے ہیں, اور یہ سب چیزیں 6-7 دن میں ختم ہو جاتی ہیں. آپ جب سے یہ سوشل آرگنائزیشن کو رن کریں, JDC سے آپ کا تعلق ہے, آپ نے کب محسوس کیا, کب آپ کو یہ فیل ہوا کہ ہمیں جو ہے وہ تھوڑا مطلب اپنی آپ سے ہٹ کے اپنے ملک کے لیے کام کرنا چاہیے, اپنے ان لوگوں کے لیے کام کرنا چاہیے جن کا پرسان حال کوئی ہے ہی نہیں. اگر وہ ان کے ساتھ کوئی زیادتی کا حادثہ ہو جاتا ہے تو وہ اپنا FIR کٹوانے کے لیے بھی جب اداروں میں جاتے ہیں تو 10,000 ان کو چکر لگانے پڑ جاتے ہیں. یا پھر اگر کسی کے ساتھ کوئی مس ہیپ ہو گیا ہے, کسی کا کوئی بہت بڑی ڈکیتی ہو گئی, مطلب ان کا تو کوئی پرسان حال ہی نہیں ہے, اگر وہ اداروں میں جاتے ہیں تو ان کے FIR تک درج نہیں کی جاتی ہے. مطلب کس طرح آپ کے اندر یہ جذبہ محسوس دیکھیں ہوا؟ جو بھی کوئی سوشل ورکر ہوتا ہے وہ کسی واقعے سے آنے کے بعد نہیں بنتا, یا کسی ایک مخصوص ایج میں آ کے نہیں بنتا, پیدائشی ہوتا ہے. پیدائشی اس کے اندر سٹرنگس ہوتی ہیں. لازمی بات ہے, بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. آپ جب کسی تقریب میں جاتے ہیں تو آپ لازمی بات ہے دولہا دلہن یا شادی میں اگر گئے یا وہاں پر جو اس کے بہن بھائی ہیں, والدین, ان کے کپڑے دیکھ رہے ہوتے ہیں.
لیکن جو سوشل ورکر ہوتا ہے وہاں پہ کام کرنے والوں کا اولیہ دیکھ رہا ہوتا ہے, ان کو دیکھ رہا ہوتا ہے لوگوں کا ان کے ساتھ بیہیویئر کیسا ہے, لوگ ان کے ساتھ زیادتی تو نہیں کر رہے, ان کی ڈریسنگ کیسی ہے, ان کے ساتھ مس بیہیو تو نہیں ہو رہا. اسی طرح سے سڑک پہ پڑا ہوا پتھر جس کے پاس سے 50 کاریں گزر جاتی ہیں, ہزاروں کاریں گزر جاتی ہیں, کوئی ایک بزرگ یا جوان یا بچہ رک کے اس پتھر کو بغیر کسی اجرت لیے سائڈ پہ کر دیتا ہے, تو وہ سوشل ورکر ہے. اگر آپ عبادت خانوں میں دیکھیں, مسجد میں دیکھ لیں کہ کچھ بزرگ نمازی نماز سے پہلے آ کے جا نماز بچھا بھی رہے ہوتے ہیں اور نماز ختم ہونے کے بعد جا نماز سمیٹ رہے ہوتے ہیں, لائٹیں بند کر رہے ہوتے ہیں اور بغیر کسی اجرت کے. تو یہ سوشل ورک تو ہے, لوگوں کے لیے خدمت کر رہے ہیں, لوگوں کی آسانی کے لیے کام کر رہے ہیں. اسی طرح چرچ میں کچھ لوگ پہلے آ کے صفائی کر رہے ہوتے ہیں مندروں میں, تو یہ لوگ کیا ہیں, ایک عام رضاکار ہیں اور یہ کوئی کسی کے کہنے سے نہیں کر رہے ہوتے ہیں, یہ اپنے دل سے کر رہے ہوتے ہیں اور اس کی کسی سے اجرت طلب نہیں کرتے. بالکل, کہ اگر آپ کسی نابینا کو یا کسی بزرگ کو سڑک پار کرا رہے ہیں تو اس کے لیے آپ کو کوئی اجرت نہیں دے رہا ہے, اور جبکہ وہ بزرگ یا وہ معذور شخص یا وہ نابینا کئی گھنٹوں سے سڑک کے کنارے کھڑا ہے, ہر کوئی نہیں رک رہا. دیکھ اس کا مطلب سب رہے, تو جو رک رہا ہے وہ رضاکار ہے, اور وہ کوئی ایسا کام نہیں ہے کہ کسی وقت حالات واقعات یا سانے کی وجہ سے ایسا ہوا ہے, وہ پیدائشی رضاکار. تو اسی طریقے سے ہم بھی پیدائشی. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. 14 اگست کے دن آپ کے دل میں کیا جذبہ ہوتا ہے؟ میں تو ہمیشہ یہ سوچتی ہوں جب 14 اگست کا دن آتا ہے تو میں یہ سوچتی ہوں کہ جب ہم اسکول میں ہوتے ہیں تو ہم بڑا قربانیوں کے بارے میں پڑھے ہوتے ہیں کہ پاکستان کو ہم نے اچیو کیا, اسلامیہ جمہوریہ پاکستان ہم اس مقصد سے ہم نے حاصل کیا کہ ہم اپنی عبادات کو, اپنے جو بھی ہمارا ریلیجیس جو ہمیں ٹیچ کرتا ہے اس کو ہم انڈیپینڈنٹلی وی کین انجوائے دیٹ اینڈ وی کین, ہم اپنے حقوق کو پورے جوش و جذبے کے ساتھ ہم ادا کر سکیں. پھر میں یہ سوچتی ہوں کہ کیا 14 اگست کے دن ہم لوگوں نے وہ ٹارگٹ اچیو کیا ہے یا نہیں کیا؟ آپ کو کیا محسوس ہوتا ہے آن 14 اگست؟ دیکھیں, ہمیں بہت محنت کی ضرورت ہے. جب ہم کہیں بھی سفر کرتے ہیں تو ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ آزادی کیا ہے, گرین پاسپورٹ کا وزن کیا ہے, اور جب ہمیں سفر میں ان چیزوں کا اندازہ ہوتا ہے تو جب ہم اپنے ملک میں ہیں تو اس وقت ہمیں غور کرنا چاہیے کہ ہم کیا کر رہے ہیں. ہم کسی غلط کام کا حصہ تو نہیں بن رہے, کسی کی سازش کا حصہ تو نہیں بن رہے, کسی بھی ایسے کام سے جس سے ملک کا امیج خراب ہو رہا ہے, یا ہماری اپنی شخصیت کسی ایسی تنظیم گروہ کا حصہ بن رہی ہے جو ملک کے لیے فیور میں نہیں ہے, یا ملک میں کسی بھی قسم کا لسانی تعصب یا فرقہ واریت یا مذہبی انتہا پسندی پیدا کرنے میں یا اس کو بڑھانے میں ہمارا حصہ تو نہیں ہے. ایک واٹس ایپ میسیج ہی صحیح کہ اگر ہم اس کے ذریعے لوگوں کے دلوں میں نفرت بھر رہے ہیں تو وہ یہ ملک کے فیور میں نہیں ہے, چاہے کسی بھی حوالے سے ہو. بالکل صحیح کہہ کسی رہے بھی ہیں واقعے سانحے میں اگر کسی بھی مذہب کے عبادت خانے میں کوئی واقعہ ہو رہا ہے تو تمام پاکستانیوں کا دل دکھتا ہے. بالکل صحیح تو کہہ یہ رہے ہیں میسج جانا بھی چاہیے باہر کہ ہمارے ملک میں کوئی بھی مذہب ہو, اگر کرسچن کمیونٹی کے چرچ کے اوپر, چاہے وہ جوزف کالونی ہو, چاہے پشاور چرچ بلاسٹ ہو 2014, بڑے بڑے واقعات ہوئے ہیں, اس میں کوئی واقعہ ہوتا ہے تمام پاکستانیوں کا دل رو رہا ہوتا ہے. تو پھر یہ کون لوگ ہیں جو واقعات کر رہے ہیں؟ ان سے برات کا اعلان کرنا چاہیے کہ ہم پاکستان میں بسنے والے, ہر زبان بولنے والے, ہر مذہب, ہر مسئلہ, ہم سب پاکستانی ہیں. اور آج آپ دیکھ لیں, آج جشن آزادی کے موقع پر آپ کو تمام مذاہب, تمام مسالک, ہر زبان بولنے والے لوگ آپ کو جشن مناتے ہوئے مل رہے ہیں. بالکل بالکل بالکل, جشن منانا جو ہے وہ ضروری بھی ہے, رائٹ بھی ہم سب کا. اور اس کے ساتھ ساتھ ترقی کے لیے, ہمارے ملک کی ترقی کے لیے آپ کیا میسج دینا چاہیں گے ہمارے ویورز کو, اور کیا رکاوٹیں آتی ہیں, کیا کانفلکٹس آتے ہیں جب آپ سوچتے ہیں کہ کسی چیز کو بہتر بنایا جائے, اور جب آپ بھی ماشاءاللہ سے بہت زیادہ کام کریں اور وین ایور یو وانٹ ٹو ڈو سم تھنگ, تو کیا سب سے بڑا مسئلہ آتا ہے؟ دیکھیں, سسٹم میں جہاں اچھے لوگ ہیں وہاں پر کالی بھیڑیں بھی ہوتی ہیں. ابھی کل ہی میرے پاس ایک خاتون آئیں 2 مہینے پہلے, ایک ادارے کی غفلت کی وجہ سے ان کے بچے کا ہاتھ کاٹنا پڑ گیا اور دونوں پاؤں کی انگلیاں کاٹنی پڑ گئیں, اور وہ انصاف کے حصول کے لیے پریشان ہیں. 10 سال کا بچے کو لے کر آئیں میرے پاس. تو جہاں اس قسم کی چیزیں ہوتی ہیں وہاں ہم ان کی مدد کرتے ہیں, اور چاہے اس مدد کرنے کے سلے ہم کسی مافیا سے ٹکرانا پڑے اور وہ مافیا ہمارے خلاف پھر 25-30 پرچے کٹوا دے, اور ہم ان سب چیزوں کو فیس کرتے ہیں. تو لازم بات ہے جب ہمارے اپنے لوگ ہیں, چاہے وہ کہیں رہتے ہوں, کسی علاقے میں ہوں, امیر ہوں, غریب ہوں, اگر ان کو کسی چیز میں مشکل آتی ہے باعثیت سماجی کارکن, ہم آخری حد تک جاتے ہیں, اور اس میں ہم اپنا کسی قسم کا فائدہ نہیں دیکھتے. سامنے والی پارٹی ہمیں کسی بھی قسم کی آفر کر دے, پیسے, روپے, نوکری, پلاٹ, یہ وہ, کچھ نہیں دیکھتے. ہم دیکھتے ہیں جو شخص ہے پاکستانی ہے, کراچی میں رہنے والا ہے, یا پاکستانی کسی بھی شہر, صوبے, دیہات میں وہ مشکل میں ہے اور ہم اس کی مدد کر سکتے ہیں, چاہے وہ سوشل ورک ہو, چاہے وہ ہیومن رائٹس کے حوالے سے, تو ہم اپنا آخری حد تک کردار ادا کرتے ہیں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, اور کردار ادا کرنا ہر پاکستانی کا فرض ہے اور رائٹ ہے. وی ہیو ٹو ڈو دیٹ. ایک بریک کی جانب چلتے ہیں, دیکھتے رہیے ہم سب کا پاکستان.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक. हम लोग आज बड़ा जोश और जज्बे के साथ 14 अगस्त को सेलिब्रेट कर रहे हैं. बड़े अच्छे अच्छे गेस्ट ने मुझे ज्वाइन किया है और अभी 2 और लोगों ने मुझे ज्वाइन किया है. इनका एक का ताल्लुक जो है वो एंटरप्रेन्योरशिप से है. एक डॉक्टर साहिबा हैं, मैं आपको उनसे मिलवाती हूँ. जी हमारे साथ डॉक्टर सना नजमल मौजूद हैं. ईसा लेबॉरेटरी से भी इनका ताल्लुक है. कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ, अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. और हमारे साथ शबीर साहब मौजूद है. ही इज़ एंटरप्रेन्योर एंड इसके साथ साथ जो है वो ये साहिल बिल्डर एंड डेवलपर से इनका ताल्लुक है. मॉर्निंग शो के प्रोड्यूसर भी हैं, सोशल वर्कर भी हैं. इनसे भी हम आज के दिन के बारे में थोड़ा बहुत मालूम करेंगे कि किस तरीके से मनाते हैं और या हमारा जो मकसद है 14 अगस्त को सेलिब्रेट करने का, ये हम लोग किस तरीके से अचीव कर रहे हैं. जी वार्मली वेलकम इन द प्रोग्राम. कैसे हैं आप? अस्सलाम वालेकुम. पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया आपने प्रोग्राम में इनवाइट किया मुझे. दूसरा ये है कि 14 अगस्त के हवाले से हमें एक चीज़ जो है ना वो जहन में रखनी चाहिए कि हमारे आबा व अजदाद ने जो कुर्बानी दी है उस कुर्बानी को हम किस तरह अदा कर रहे हैं. हमें अगर कोई घर पे पूछता है कि हम सिंधी हैं, बलोच हैं या उर्दू स्पीक हैं या मेमन हैं, कोई भी ज़बान घर पे अगर कोई पूछता है तो ठीक है, लेकिन अगर कोई बाहर हमसे पूछे तो हमारे अल्फाज ये होने चाहिए कि मैं पाकिस्तानी हूँ. तो ये जज्बा हमारे अंदर होना चाहिए. कोई हमसे ज़बान का तकाजा बाहर मेरे करे. ख्याल से तो शब्बीर भाई ये ऐसा होना चाहिए कि आप पाकिस्तान में भी जब रहते हो ना तो भी आपसे अगर कोई पूछे कि आपका, तब भी आपको जवाब यही देना चाहिए मैं पाकिस्तानी मैं हूँ. वही बात कह रहा हूँ बिल्कुल कि इसी तरह ही हमें कहना चाहिए. हमारा जज्बा हम मुत्तहिद कब होंगे, हम मजबूत कब होंगे? हम मजबूत जब होंगे जब हम किसी को नस्ली एतबार से नहीं, एज ए पाकिस्तानी हम उसकी पहचान करेंगे और करवाएंगे, तो ही हम मजबूत हो सकेंगे. ठीक है. और इसके अलावा ये है कि जो इस वक्त हमारे जो हिस्से बट रहे हैं वो ज़बानों पे ही बट रहे हैं जी. और ये चीज़ें जो है ना ठीक नहीं है. हम एक दूसरे का ख्याल रखें एज ए मुसलमान भी और एज ए पाकिस्तानी भी, कि हर आदमी जो है हिस्सा बन जाए खिदमत का, कि मुझे किसी की खिदमत करनी है, तो ही माहौल जो है ठीक हो सकता है. ना कि ये हो कि हमें किसी को काटना है या हमें किसी को जो है ना धोखा देना है या हमें किसी के साथ फरेब करना है. तो ये सोच आ जाएगी तो ही ये सब सिस्टम सही हो जाएंगे. अगर सियासतदान भी आए तो वो हम में से ही हैं, कोई बाहर से इम्पोर्ट नहीं हुए. हम ठीक हो जाएंगे, सब ठीक हो जाएगा. ये बात बड़ी मजे की है कि इम्पोर्ट नहीं हुए, बाहर से इम्पोर्ट नहीं हुए. सना आपका ताल्लुक, आप डॉक्टर भी हैं पर आप सोशल वर्कर भी हैं माशाल्लाह से, और आप ईसा लेबॉरेटरी से भी आपका ताल्लुक है. अब आपका जो डोमेन है वो तो थोड़ा वैक्सीनेशन और इससे रिलेटेड है, पर फिर भी मैं आपको ज़रा 14 अगस्त से रिलेटेड पूछना चाहूँगी कि क्या आप इसके बारे में बताएंगी. मैं कहती हूँ ये आज़ादी का दिन है और हर कोई, भले वो कोई भी हो, किसी भी ज़बान से, कहीं से भी, किसी मज़हब से ताल्लुक़ रखता हो, लेकिन इस आज़ादी के दिन को भरपूर तरीके से आपको मनाना चाहिए, क्योंकि इसमें ना एक फीलिंग आती है, हमें ऐसा लगता है कि हम इंडिपेंडेंट हैं, हम पाकिस्तानी हैं. और ये चीज़ ना आपको पाकिस्तान में इतनी फील नहीं होती. जब आप पाकिस्तान से बाहर जाते हैं ना तब आपको ज़्यादा इस चीज़ का एहसास होता है. जब आपको बोला जाता है ना कि आपकी नेशनैलिटी क्या है और आप बताते हो कि हम पाकिस्तानी हैं, तो वहाँ पर आपको ज़्यादा इस चीज़ की फील आ रही होती है कि यार एक्चुअली हमारी कोई एग्जिस्टेंस है. तो आज़ादी जो आपकी एग्जिस्टेंस भी दिखा रही होती है कि आपकी एग्जिस्टेंस क्या है. वरना अगर हमारे पर ये स्टैंप ना हो कि हम पाकिस्तानी नहीं हैं तो फिर हम तो बिल्कुल ही, मतलब मेरे हिसाब से तो हम कुछ भी नहीं है ना. तो आप चाहे डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, उससे सब चीज़ों सबसे पहले आपका आता है कि आप की जो है वो नेशनैलिटी क्या है, आप किस नेशनल, मतलब किस उससे ताल्लुक़ रखते हैं. तो मुझे लगता है कि आपको 14 अगस्त भरपूर तरीके से मनानी चाहिए. और आपको, क्योंकि इसमें क्या होता है कि जो नेक्स्ट जनरेशन है उनको भी पता चलता है कि हमारे जो ऊपर जो लोग गए हैं वो किस तरीके से उन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं इस मुल्क को हासिल करने के लिए. अब जिस किस्म की जनरेशन आ रही है वो थोड़ी इस तरह की नहीं है कि वो इतना फोकस करे चीज़ों के ऊपर, आज़ादी पे, इन चीज़ों में. तो अगर हम बनाएंगे तो हमारी आगे जनरेशन, नेशन भी बनाएगी. बिल्कुल. और कहीं भी आप देखें दुनिया में, कहीं भी उनका जो इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट होता है तो वो बड़ा जोश के साथ बिल्कुल कर रहे होते हैं और बहुत अच्छा लगता है. और वी हैव टू डू दैट. और अभी तो मुहर्रम है तो मुहर्रमुल हराम की वजह से थोड़ा बहुत
بہت مجھے لگتا ہے کہ تھوڑا سا ہونا بھی چاہیے کرنا چاہیے. حرام کا بھی تقدس برقرار رکھنا بہت ضروری ہے. بالکل بالکل. جی آپ ذرا بتائیے گا, یہ تھوڑا بہت کانفلکٹ آ گیا تھا کہ محرم الحرام بھی گیا, 14 اگست بھی آ گیا, تو اس کے بارے میں آپ کیا بتائیں گے کہ بہت سارے لوگوں نے اس چیز کو محسوس بھی کیا کہ ہمیں 14 اگست کو تھوڑا نہیں منانا چاہیے, کیا محسوس آپ نے کیا؟ جشن آزادی کی اپنی اہمیت ہے, اور میں سمجھتا ہوں جتنے بھی پروگرام کراچی شہر میں ہوتے تھے وہ سب ہو رہے ہیں, بلکہ آج بھی صبح سے لے کے بلکہ رات میں قائد اعظم کے مزار میں تھا, رینجرز کی جانب سے جو پروگرام تھا وہ پورے شان و شوکت سے ہوا, اور صبح سے تمام اسکولوں کالج یونیورسٹیز میں پروگرام جاری ہیں اور پورے دن تقریبات چلتی رہیں گی. اصل میں کرونا کی وجہ سے کچھ تھوڑا بہت لوگ اس کا خیال کر رہے ہیں SOPs کا اور ان تمام چیزوں کو فالو کر رہے ہیں, اس لیے جو دیگر گیدرنگز ہوتی تھیں وہ شاید اتنی نہیں ہیں. کل رات میں 5 اسٹار چورنگی پہ کراچی کا بہت بڑا پروگرام ہوا ہے, CBU پہ بہت بڑی آتش بازی ہوئی ہے, پروگرام سارے ہوئے ہیں. اصل میں بات یہ ہے کہ کرونا کی وجہ سے شاید اگر کہیں کچھ تھوڑی بہت کمی بیشی ہو تو باقی جشن آزادی پورے آب و تاب کے ساتھ منایا گیا, بالکل منایا جا رہا ہے. اس وقت منانا بھی ضروری ہے, پر تھوڑا بہت میرے خیال سے یہ ہمارے غم کا مہینہ ہے, احتیاط کی بھی ضرورت ہے ہر طریقے سے, کیونکہ جشن آزادی ایک الگ چیز ہے. اگر کوئی شخص اپنے گھر پہ جھنڈا لگا رہا ہے یا کوئی بھی ایسی چیز لگا رہا ہے تو بالکل. اچھا آپ کیا میسج دینا چاہیں گے ہمارے ویورز کو, کیا بتانا میری چاہیں طرف سے گے؟ یہی میسج ہے کہ بالکل آزادی کی قدر کریں, اور جہاں بھی جائیں اپنے ملک کے کسی بھی ادارے میں جائیں, کسی بلڈنگ میں جائیں, کسی سرکاری اسپتال میں جائیں اور کسی بھی جگہ پر جائیں تو اس کی دیواروں کو اپنے گھر کی دیواریں سمجھیں. اور یہ ٹریڈ مارک نہیں ہونا چاہیے کہ اگر ہم کسی سرکاری اسپتال میں جا رہے ہیں تو اس کی دیواروں کے اوپر پان کی پیپ ہونا ضروری ہے, یا اس کا دروازہ کوئی رات میں نکال کے لے گیا ہے تو اور آپ کے سامنے لے کر جا رہا ہے, آپ اس کو نہیں روک رہے ہیں کہ ٹھیک ہے بھائی لے جاؤ, سرکار کا مال ہے. نہیں, ہمارا اپنا مال ہے, ہمارے پیسوں سے ہم نے ٹیکس دیا ہے, تو ان تمام چیزوں کی قدر کریں, ہمارا ملک سنورتا چلا جائے گا انشاءاللہ. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ کہ ہمارے ملک کے جو ہے وہ خدمت کرنا ہمارا ضروری ہے, اور یہ بات آپ نے بہت اچھی بتائی کہ سرکاری ہے تو اس کے لیے ذرا ہم صفائی کا خیال نہیں رکھتے. اس کے لیے بھی آپ سیلیبریٹی ہیں, مشہور شخصیت ہیں, آپ ہمارے ویورز کو میسج دیں گے تو آبویسلی دے فالو دیٹ کہ ہمیں دیکھیں اس میں ہمارے لوگ کو یہاں تک بات ہے, میں اگر کراچی کی بات کروں لوگ صفائی کا خیال رکھتے ہیں, اداروں کی ذمہ داری ہے, جن کی ذمہ داری ہے باہر سے کچرا اٹھانا گھروں کے باہر سے, وہ اس کو پورا کریں گے. ہم ایک عرصے سے دیکھ رہے ہیں کہ کراچی شہر میں کچرے کے نام پہ سیاست ہو رہی ہے. کبھی کوئی وزیر آتا ہے وہ 10 روزہ مہم صفائی کی, کبھی کوئی آتا ہے وہ 100 روزہ مہم صفائی کی, کوئی آتا ہے 3 مہینے کی صفائی کی مہم. اس شہر کو مہم کی ضرورت نہیں ہے, اس شہر کو جیسے دوسرے شہروں کو صاف رکھا جاتا ہے, جن کی ذمہ داری ہے وہ اس کو ادا کریں. کچرا جہاں کہیں پھینکا جانا ہے اس کا خیال رکھیں, جن گاڑیوں سے کچرا اٹھانا ہے ان کے ڈیزل کا پیسہ کہاں جا رہا ہے اس کو دیکھنا چاہیے, ان کے ٹائر کون لے کر جا رہا ہے دیکھنا چاہیے. جو بھی مشکلات ہیں دیکھیں, وہ شہر ہے جو پاکستان کا 68% ریونیو دیتا ہے, سندھ کا 90% ریونیو دیتا ہے. اس شہر کی سڑکوں کا کیا حال کیا ہے, اس شہر کے گٹر کے ڈھکن غائب ہیں, اس شہر کے اندر آپ دیکھیں نا نوکری نہیں دی جاتی یہاں کے لڑکوں کو. تو یہ جو مشکلات ہیں اس کو سب چیزوں کو سیدھا کرنا. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. تھینک یو سو مچ آپ پروگرام میں تشریف لائے. شبیر بھائی آپ کیا شارٹ میسج دینا چاہیں گے ہمارے ویورز کو؟ دیکھیں میں تو ایک یہ اچھا میسج یہ ہے لوگوں کے لیے کہ جب وہ گھر سے نکلیں, آج صبح جیسے آج میں گھر سے نکل رہا ہوں تو اپنا وہ ذہن بنا لیں کہ آج مجھے کسی کو تنگ نہیں کرنا, کسی کی تکلیف نہیں دینی, کسی کے ساتھ کوئی برائی نہیں کرنی, کسی کو کوئی گالی نہیں دینی. یہ ذہن بنا کے ہر پاکستانی جب صبح گھر سے نکلے گا تو آہستہ آہستہ بدلاؤ پیدا آنے لگ جائے. بالکل, چینج ہمیں خود اپنے گھر سے ہی لانا ہے. تھینک یو سو مچ شبیر بھائی, آپ پروگرام میں تشریف لائے. اگین تھینکس کہوں گی میں ظفر عباس صاحب کا جو اپنا قیمتی وقت نکال کے ہمارے پروگرام میں تشریف لائے. ایک بریک کی جانب چلتے ہیں, دیکھتے رہیے ہم سب کا پاکستان. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ہم سب کے پاکستان کے پلیٹ فارم سے میں ہوں آپ کے ساتھ فلک, اور ہمارے ساتھ بہت اچھے اچھے گیسٹ موجود تھے. بہت اچھی باتیں ہم نے کی ہیں. اب ہم آپ کو 2 اور بیوٹیفل لیڈیز سے انٹروڈیوس کروائیں گے. دونوں ڈاکٹرز ہیں. بذات ڈاکٹرز میں خود بھی ہوں تو بڑا مجھے اچھا لگتا ہے ڈاکٹرز کو انوائٹ کرنا, بٹ ایک جو ہیں وہ بلاگر بھی ہیں, فیشن ڈیزائنر بھی ہیں, اور ساتھ ساتھ میں ڈینٹسٹری بھی کر رہی ہیں اور ایستھیٹک کا بھی کام کرتی ہیں. اور میرے ساتھ جو ہے ایک اور بھی ڈاکٹر موجود ہیں, شی از انٹرپرنور ایز ویل. عیسیٰ لیبارٹری سے ان کا تعلق ہے. ہمارے ساتھ ڈاکٹر حفظہ موجود ہیں اور ڈاکٹر سالکہ موجود ہیں. ماملی ویلکم ان دا پروگرام. Thank you. کیسے ہیں آپ لوگ؟ ٹھیک ہے. اور ڈاکٹر ثنا تو ہمارے ساتھ پہلے بھی موجود تھی. ثنا ذرا اسمائل کے اوپر بات کریں گے کہ اسمائل
14 अगस्त का डे है और हम सबको ये मैसेज देते हैं कि हंसते मुस्कुराते रहें। तो डेंटिस्ट्री में जो है वो स्माइल का भी बड़ा रोल है, पूरा रोल ही स्माइल का है ना। आप ये देखें, अगर मैं कहती हूँ आज का दिन है या कोई ईद का दिन हो या कोई भी बड़ा दिन हो, तो मुस्कुराहट जो है ना वो सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट है, आपकी पर्सनालिटी को पूरा चेंज कर देती है। अगर आप किसी से मिलें और वो मुस्कुरा ना रहा हो, आपको बात करने का भी दिल नहीं चाहेगा। जो एक बंदा जो अच्छी स्माइल के साथ अपने दिन की शुरुआत करता है, उसका दिन की इख्तिताम भी बहुत अच्छी तरीके से होती है। तो मेरा कहना ये है कि एक तो पाकिस्तान 14 अगस्त का दिन है आज, तो आज तो खास तौर पे मुस्कुराहटों को बिखेरें, अपने मिलने वालों, अपने जुलने वालों को, अपनी फैमिली सबके साथ जो है ना एक अच्छा टाइम स्पेंड करें। और दूसरी बात है, बीइंग अ डेंटिस्ट, तो मैं ज़्यादा फोकस करूंगी कि मुस्कुराएं, और मुस्कुराने के लिए अच्छे दांत होने की तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। दांत अच्छे नहीं होंगे तो मुस्कुराहट भी अच्छी नहीं होगी। डेंटिस्ट तो यही जो है वो जवाब देगा कि मुस्कुराहट, जी बिल्कुल, मुस्कुराहट बहुत ज़रूरी है और उसके लिए अच्छी स्माइल होना बहुत ज़रूरी है। अच्छी स्माइल के अच्छे दांत होना बहुत ज़रूरी है, दांतों की सेहत होना बहुत ज़रूरी है। तो इन चीज़ों को फोकस करें। और एक चीज़ मैं ज़रूर बोलूँगी, क्योंकि मैं डॉक्टर ईसा लेबॉर्ट्रीज का पार्ट हूँ और हम लोग यहाँ ने वैक्सीनेशन स्टार्ट हो चुकी है हमारी कुछ ब्रांचेस में, तो मेरा ये कहना है कि जिन लोगों ने अभी तक वैक्सीन नहीं कराई है, एटलीस्ट वो अपने नियरेस्ट वैक्सीनेशन सेंटर्स पे जाएं, वैक्सीनेशन करवाएं, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है। हम 2 साल से एक वबा के अंदर इस वबा ने हमारी पूरी लाइफ को ख़राब कर दिया है। हमें यहाँ से बाहर निकलना है ताकि हमारा मुल्क ग्रो करे और हमारा मुल्क जो ना तरक्की की तरफ जाए। जस्ट बिकॉज कि लोग इतना कन्विंस्ड ही नहीं। हमारे यहाँ मैंने देखा, मेरे पेशेंट हो, मेरी फैमिली मेम्बर्स हो, फ्रेंड्स हो, वो जितना कोविड से नहीं डरते उससे ज़्यादा तो वैक्सीनेशन को लगता है वैक्सीन लगा के तो बस हमारे 2 साल में मर जाएंगे, कोई बोलते 3 साल में मर जाएंगे। मिसकॉन्सेप्शन जो है ना वाकई बहुत सारे हैं। जरा हम हफ्सा से भी पूछ लेते हैं, ईसा लेबॉर्ट्री की तरफ से जो है वो बड़ा वैक्सीनेशन के ऊपर काम हो रहा है हफ्सा, और आप देख भी रही हैं, तो हमारे व्यूवर्स को बताइएगा जो मिसकॉन्सेप्शन में मुब्तला है, उनके लिए क्या कहेंगे आप? बेसिकली अभी हमने न्यूली स्टार्ट की है अपनी वैक्सीन यहाँ पर अपनी ईसा लैब में, तो इसलिए कि एक तो एक्सपो में रश बहुत था, लोग डर भी बहुत रहे थे वैक्सीन करवाने से कि रश बहुत है, लंबी लंबी लाइनें, हम क्यों अपना इतना टाइम वेस्ट करें। तो हम लोगों ने ये सोचा कि हम लोग अपनी लैब में ही ये जो है वो वैक्सीन स्टार्ट करवाएं, तो इससे ये होगा कि लोग भी आएंगे और एक कॉन्सेप्ट बना हुआ है कि लाइनों में लगना पड़ेगा, तो इस तरीके की नहीं है चीज़। सेकंड, ये हम हर चीज़ पूरा जो है प्रोटोकॉल फॉलो कर रहे हैं। फर्स्टली जब पेशेंट आता है या कोई पर्सन आता है तो हम उसके प्रॉपर जो एग्जामिनेशन होती है हम वो कर रहे होते हैं। देन उसके बाद जो है उनका ब्लड प्रेशर वगैरह चेक करना, उन्हें रेस्ट करवाना, देन वैक्सीनेटेड करके देन दोबारा जो उनका एक टाइम पीरियड होता है 15 मिनट्स का, फिर एग्जामिन होके वो वहाँ से फ्रीली जा सकते हैं। बिल्कुल सही कह रहे हैं, ये बहुत ज़रूरी है। और ज़रा वैक्सीनेशन के बाद लोग क्या करते हैं, वैक्सीनेशन करवाई और धड़ल्ले से बस बाहर निकल गए। आपको पोस्ट केयर एरिया में भी जाना होता है, ज़रूरी होता है। सालका, आप ज़रा मुझे, एक तो आप पूरा झंडा बनकर आई हैं, बहुत प्यारी लग रही हैं आप। आपकी रिक्वायरमेंट थी। लिटरली आपने बिल्कुल एक्यूरेट ड्रेसिंग की है, जो मैंने आपको बताया था कि भाई हमें बिल्कुल पाकिस्तानी होने का सबूत देना है। तो एक तो ये माशाल्लाह से यू लुक सो प्रिटी, और दूसरा जो है आप डॉक्टर भी हैं, डेंटिस्ट भी हैं, साउथ सिटी में प्रैक्टिस करती हैं, राइट? और साथ साथ में जो है वो आप ब्लॉगर भी हैं, और क्या और फैशन के भी कुछ करती हैं शोज? बेसिकली आई प्रमोट फैशन ऑन माय ब्लॉग ओके एंड ट्रैवलिंग, सही। सेफ ट्रैवलिंग फॉर गर्ल्स। सबसे पहले जरा पाकिस्तानी होने का भी बताइए। एक तो आपने अपनी अपीयरेंस से तो बिल्कुल बता दिया है, क्या पाकिस्तान के लिए क्या कर रही हैं? मैंने 2 साल पहले एक ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट की थी फॉर फीमेल्स फॉर मेंस्ट्रुएशन, क्योंकि हमारे यहाँ लड़कियों को बिल्कुल भी नहीं पता होता है कि उनको किस तरह से मेंटेन करना है हाइजीन एंड ऑल, एंड दैट्स व्हाट आई एम लुकिंग आफ्टर। अभी मैं फंड्स जमा करती हूँ एंड आई हेल्प विमेन जो रूरल एरियाज में विद सैनिटरी नैपकिन्स एंड एवरीथिंग। ऑल्सो आई ऑल्सो गिव देम ट्रेनिंग्स कि उनको कैसा ख्याल रखना है पी कॉस्ट में एंड एवरीथिंग। अदर देन दैट इंडिविजुअल बेसिस पे आई एम हेल्पिंग पीपल विद केसेस, सर्जरीज वगैरह। आई रेज फंड्स एंड देन आई हेल्प माई पेशेंट्स जो अफोर्डिंग नहीं होते। सो दैट्स द लिटिल पार्ट दैट आई कैन प्ले बीइंग अ डॉक्टर होने का। अच्छा, जरा ये बताइएगा कि कोई पेज बनाया हुआ है, अगर कोई व्यूअर्स आपके पेज को फॉलो करना चाहे? You guys can contact me on my Instagram, it's सैयदा सालका हाशमी। वहाँ पर मेरा ब्लॉग पेज है, वहाँ कांटेक्ट कर लें, या मेरे फेसबुक पे, because all my accounts are public, so I'm open everywhere. Even my business number is there on Google, so you guys can search it up and
कॉन्टैक्ट मी. अच्छा, आप डॉक्टर बनने के बाद आपको लोगों को खूबसूरत बनाने का ख्याल कैसे आया? आप एस्थेटिक में भी हैं, मुझे पता है, बड़ी प्रैक्टिस कर रही हैं. ये कहाँ से आपके दिमाग के अंदर आ गया? बेसिकली आज से 2 साल पहले आई सफर्ड सिवियर एक्नी एंड देन आई रियलाइज्ड कि जब तक हमें खुद को नहीं पता होगा कि व्हाट्स गुड फॉर आवर स्किन, हम दूसरों को प्रमोट नहीं कर सकते. एंड आई हैव सीन अदर पीपल मिसगाइडिंग देयर पेशेंट्स, राइट, कि क्या करना है, दूसरी दवाओं पे रखना, नोइंग के साइड इफेक्ट्स क्या होते हैं. सो आई थॉट कि चलो वी शुड आल्सो स्पेशलाइज इन समथिंग जिससे लोगों की हेल्प हो सके, और स्पेशली खवातीन, क्योंकि आप गर्ल्स के लिए काम कर रही हैं, उनके लिए आपने प्लेटफॉर्म भी बनाया हुआ है, तो आप औरतों की खूबसूरती के लिए भी काम करिए. पर मैं आपको एक और चीज़ बताई चलो, सना ने भी एस्थेटिक का अपना क्लिनिक ओपन किया हुआ है. नौरी नजमल और सना नजमल दोनों बहनें, और ये दोनों अपना क्लिनिक भी रन कर रहे हैं. आप लोगों के भी माइंड में ये सोचा आपने कि हम लोगों को ब्यूटीफुल बनाए, जैसे आप ब्यूटीफुल स्माइल की बात कर रही हैं? बिल्कुल बिल्कुल. एक्चुअली दोनों चीज़ें काउंट होती हैं ना. हम किसी से मिले, एक तो पर्सनैलिटी बड़ी काउंट हो रही होती है, स्माइल बहुत काउंट हो रही होती है, तो हमने इन दोनों चीज़ों को इनकॉर्पोरेट कर दिया एक साथ. और अभी से नहीं, हम लोग लास्ट समझे 2010 से हम ये प्रैक्टिस कर रहे हैं, जब यहाँ पे इतना कॉन्सेप्ट भी नहीं था. आपका भी पेज बना हुआ है? बिल्कुल बिल्कुल. कॉस्मेटोलॉजी का इतना कॉन्सेप्ट नहीं था. मेरा पेज है नजमुल डेंटल क्लिनिक के नाम से फेसबुक पे. और बेसिकली इतना उस टाइम पे ना, जब हम किसी से बात करते थे कि हम इस चीज़ को प्रैक्टिस करते, लोग कहते थे ये क्या होता है. बट लास्ट 5 ईयर के अंदर बहुत अवेयरनेस ज़्यादा हो गई है. लोग सिलॉन्स की तरफ जा रहे होते थे, वो कहते थे मतलब डेंटल क्लिनिक के अंदर कॉस्मेटिक ट्रीटमेंट कैसे की जाती है. बट मेरी बड़ी बहन भी कॉस्मेटोलॉजिस्ट, छोटी बहन भी कॉस्मेटोलॉजिस्ट, मैं डेंटिस्ट, तो हम लोग तीनों ने मिलके ना ये काफ़ी टाइम पहले ये स्टार्ट किया. और अल्हम्दुलिल्लाह अब तो आप जानती हैं कि वो बहुत ज़्यादा. बट वही वाली बात है ना, हम प्राइजेस यहाँ पे ना लोगों ने जो सही कह रही है, प्राइजेस और ये सब प्राइजेस इतने इंक्रीज कर दिए हैं लोगों ने हर ट्रीटमेंट के, कि लोग सोचते हैं कराने से पहले. तो इस चीज़ पे मेरा थोड़ा फोकस होता है कि प्राइजेस जो है ना वो कम होने चाहिए. साल का आप क्या मैसेज देना चाहेंगे हमारे व्यूवर्स को? लास्ट मैसेज, बहुत शॉर्ट सा मैसेज. मैं मैसेज यही दूंगी कि हमारी यंग जनरेशन को इस वक्त अपनी तालीम पे बहुत तवज्जो देनी चाहिए. सोशल मीडिया इज़ नॉट द फ्यूचर, योर पर्सनैलिटी, योर करियर इज़ द फ्यूचर. तालीम पे अपने बच्चों की बहुत तवज्जो दें, वरना हमारा मुल्क और अंडर डेवलप्ड ही रहेगा, फिर कभी डेवलपमेंट की तरफ. हफ्जा, आप क्या मैसेज देना चाहेंगे? यही कि अपना ख्याल रखें, वैक्सीन जिन्होंने नहीं करवाई है वो बिल्कुल वैक्सीन करवाएं, और अपने आसपास के लोगों का भी ख्याल रखें. ईसा लेबॉर्ट्री में आकर वैक्सीन करवाएं, और बिल्कुल इजीली आप प्लेटफॉर्म भी प्रोवाइड कर रहे हैं. सना, आप क्या मैसेज देना चाहेंगी? मैं तो यही कहूँगी, वैक्सीन लगाएं, पाकिस्तान का दिन बनाएं. बिल्कुल, और इंडिपेंडेंट होकर रहें, क्योंकि देखिए हमें लॉकडाउन फिर फेस करना पड़ता है. बिल्कुल, वो फेस ना करना पड़े उसलिए, क्योंकि एक लॉकडाउन आपको समझे कितना 1-2 साल पीछे ले जाता है. मतलब 15 डेज में आप इतना पीछे चले जाते हैं ना. मैं आपको उन लोगों की बात नहीं कर रही कि जो नॉर्मल लाइफ. सो मच सना, प्रोग्राम में तशरीफ लाई. थैंक यू सो मच हफ्जा एंड सालका. और मैं आप सबका भी बहुत शुक्रिया अदा करूंगी कि आप लोगों ने हमें टाइम दिया, मेरे व्यूवर्स ने हमें टाइम दिया. 14 अगस्त को सेलिब्रेशन के साथ मनाए. एक मिनी नगमे की तरफ चलते हैं जी.